बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, वीडियो का आगाज़ करेंगे एक बड़ी खुशखबरी के साथ और बड़ी खुशखबरी ये है कि इम्पोर्टेड हुकूमत अब सिर्फ एक झटके की मार है और इदारों ने खान की मिन्नतें शुरू कर दी हैं कि आएँ और इक़्तिदार संभालें। इमरान खान जब चाहें अल्लाह पाक की मदद और आवाम की हमायत के साथ इस हुकूमत को सिर्फ एक झटके में घर भेज सकते हैं। और खैबर पख्तूनख्वा के एक जलसे के अंदर शहबाज शरीफ ने कैसे अपने कपड़े उतारे, उसकी तफसीलात भी इस बड़ी वीडियो में आपके सामने रखेंगे। दोस्तों, मामला कुछ यूं है कि पाकिस्तान में इस इम्पोर्टेड हुकूमत को आए अभी सिर्फ 4 ही हफ्ते गुजरे हैं और इन 4 हफ्तों के दौरान पाकिस्तान की मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया है शहबाज शरीफ, आसिफ जरदारी, नवाज शरीफ, बिलावल भुट्टो, मरियम नवाज, मौलाना फजल रहमान और चूं चूं का मुरब्बा 14 जमातों की इस हुकूमत ने। और आज जो टीवी चैनल्स की हेडलाइंस हैं, जो बड़ी खबरें हैं, वो आपके सामने रखते हैं कि कैसे मईशत का बेड़ा गर्क हो गया है। और ये उनका अपना घर का टीवी चैनल जियो टीवी कह रहा है। जी हां, बिल्कुल। स्टॉक मार्केट गुज़श्ता एक हफ्ते के दौरान मुकम्मल तौर पर बैठ चुकी है। डॉलर की जो कीमत है वो आसमान से बातें कर रही है। 186 रुपए से जायद हो गया है डॉलर। और नवाज लीग के एक पहले दौर में 90 की दहाई में यह हेडलाइन एक अखबारात की जीनत बनी थी कि शेर आटा खा गया। जी हां, एक मर्तबा फिर पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर आटा खत्म होता दिखाई दे रहा है। आटे का बहरान पैदा हो गया है शहबाज शरीफ की इंपोर्टेड हुकूमत की नाअहली की वजह से। और जो 20 किलो आटे का थैला है उसकी कीमत तकरीबन 1500 रुपए तक, तारीख में सबसे ज्यादा, जी हां, 1500 रुपए तक पहुंच गई है। हालांकि यही आटा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रमजान पैकेज के दौरान 800 से 900 रुपए में बेच रही थी और अब ये नवाज लीग के दौर के अंदर 10 किलो आटे की कीमत भी तकरीबन 700-800 रुपए तक पहुंच गई है और 20 किलो आटे का थैला 1400 से 1500 के दरमियान हो गया है। और ज़राए का ये कहना है कि पंजाब ने ख़ास तौर पर जानबूझकर हमजा शहबाज की हुकूमत आते ही खैबर पख्तूनख्वा के आटे के कोटे पर भी पाबंदी लगा दी है, जिसके जवाब में खैबर पख्तूनख्वा, जहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, उन्होंने ये कहा है कि अगर पंजाब हमें आटा देता है तो हम भी पंजाब को बिजली और इसके अलावा बेशुमार चीज़ें देते हैं। और ये आप अपने जहन में रखिए कि डैम जो है वो सूबा खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हैं और यहाँ से पंजाब को बिजली मिलती है। इस हवाले से शहबाज शरीफ ने आज जलसे के अंदर बिशाम में एक ड्रामा किया। एक नफ्सियाती जहनी मरीज के तौर पर वो सामने आए, कई शगुफे, फुल जड़ियाँ और लतीफ़े उन्होंने छेड़े और उन्होंने ये कहा इस जलसे के अंदर, उन्होंने कहा कि अगर खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला आटा सस्ता नहीं करते तो मैं खुद दुकानों पर पहुंचकर आटा सस्ता करूंगा। अगर खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला जो है वो पैसे नहीं देते तो मैं खुद इस सूबे को पैसे दूंगा। उनसे ये पूछा जाना चाहिए कि आपकी नाक के नीचे आपके बेटे हमजा शहबाज की जो पंजाब में हुकूमत है, ज़रा वहाँ पर तो तवज्जो दीजिए कि आटे की कीमत कितनी हो चुकी है। और फिर मज़ीद एक कदम आगे बढ़कर उन्होंने एक और जो लतीफ़ा छोड़ा, शगुफा छोड़ा, जो ड्रामा किया, क्योंकि इस किस्म के ड्रामे उनके जो करीबी टीवी चैनल्स और वड्डे एंकर वेले कालम नगार मुलाजम साफ़ी हैं, माजी में भी उन्हें इस किस्म के ड्रामे पसंद आते थे, अब भी उन्हें इसी किस्म के ड्रामे पसंद आएंगे। उन्होंने कहा जनाब कि मैं अपने कपड़े बेच दूंगा लेकिन खैबर पख्तूनख्वा के अवाम को आटा सस्ता दूंगा। तो उन्हें किसी ने कान में सरगोशी की वहां पर जलसे के खात्मे के बाद कि जनाब खैबर पख्तूनख्वा में कपड़े बेचने का अगर आप जिक्र करेंगे तो मामला ख़राब हो जाएगा, क्योंकि कपड़े बेचने से पहले आपको कपड़े उतारने पड़ेंगे और कपड़े उतार कर अगर आप खैबर पख्तूनख्वा में नंगे हो गए तो फिर जो लोग आपका हशर करेंगे वो शायद तारीख जो है वो याद रखेगी इससे पहले ही, क्योंकि लोग आपको चोर, डाकू, गद्दार क्या कुछ करार देते हैं। और अगर आप इस तरह से, आप एक तरह से उनके सामने पहले ही नंगे हैं, लेकिन अगर आप कपड़े उतार कर नंगे होकर उनके सामने आ गए तो फिर आपका यहां से वापस पंजाब जाना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। जिसके बाद शायद उन्हें सेकंड थॉट आया, क्योंकि फवाद चौधरी ने भी उन्हें यह कहा कि जनाब ऐसा करें, कपड़ों की तो जरूरत पड़ती रहती है, कपड़े आप ना बेचें, आप इस तरह करें, लंदन में अपने भाई के फ्लैट्स बेच दें। तो फ्लैट जब आप बेच देंगे जो करप्शन के पैसे से पाकिस्तानी अवाम का पैसा मार कर आपने बनाए, तो फिर यकीनन ना सिर्फ आटे के हवाले से बल्कि दीगर जो मसाइल हैं वो भी हल हो जाएंगे। क्योंकि मामला सिर्फ आटे का नहीं है, बल्कि इस वक्त मुल्क के अंदर पंजाब हो या फिर सूबा सिंध हो, कराची हो, इस्लामाबाद हो, यहाँ पर प्याज की कीमतें भी आसमान पर हैं। लाहौर में जनाब इतलात आ रही है कि प्याज की कीमत 200 रुपये फ़ी किलो से ज़ायद हो गई है। इस्लामाबाद में भी प्याज की कीमत 150 रुपये फ़ी किलो से ज़ायद है। और
بات صرف آٹے اور پیاز تک نہیں ہے بلکہ ککڑی معاف کیجیے گا حمزہ شریف کے بعض مخالفین، حمزہ شہباز کے مخالفین انہیں حمزہ ککڑی کہتے ہیں، پتہ نہیں کیوں، کیونکہ مونس صلاحی نے بھی آج یہ ٹویٹ کیا کہ جب بھی شریفوں کی حکومت آتی ہے تو ککڑی کا ریٹ بڑھ جاتا ہے، تو ابھی اسی طرح سے ہوا۔ حمزہ شہباز جو ہی وزیر اعلیٰ پنجاب بنے تو ککڑی کا گوشت جو ہے وہ 650 روپے فی کلو سے زائد پہنچ گیا ہے، اور کوئٹہ کے اندر، لاہور کے اندر، کراچی، اسلام آباد، پشاور، ہر جگہ پہ ککڑی کی قیمت میں بڑی تیزی کے ساتھ اضافہ ہو رہا ہے۔ اور پھر معاملہ یہیں پر نہیں رکا بلکہ معاملہ یوٹیلیٹی سٹور ہیں، جہاں پر رمضان کے مہینے میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کی جانب سے خصوصی پیکج کا اعلان کیا گیا تھا، کیونکہ عمران خان نے پریفرنس رکھی تھی کہ اسلام آباد سے ایئرپورٹ کی میٹرو چلانا پریفرنس نہیں ہے جس کو 55 سے 60 کروڑ پہ ماہانہ سبسڈی دینی پڑے گی، اس کے بجائے پریفرنس ہے غریب عوام کو یوٹیلیٹی سٹور پر سستی اشیاء فراہم کرنا۔ لیکن شہباز شریف کو کیونکہ ڈرامے بازی کا شوق ہے، انہیں اس بات کا شاید اندازہ نہیں ہے کہ پاکستان میں جو لوگ باہر جاتے ہیں وہ کو میٹرو بس میں بیٹھ کر ایئرپورٹ کا سفر نہیں کرتے، ان کے پاس تو 3-4 بیگز ہوا کرتے ہیں، ان کو چھوڑنے کے لیے ایک پوری ویگن انہیں ایئرپورٹ جایا کرتی ہے، بڑی ہائیسٹ جایا کرتی ہے، جس میں 20 سے 25 لوگ ہوتے ہیں، اور ماشاءاللہ وہ ایئرپورٹ جانے کا کرایہ بھی دے سکتے ہیں۔ تو یہ رجحان تو شاید یورپ کے اندر ہے کہ ایک بیگ پکڑ کر آپ میٹرو میں بیٹھیں اور ایئرپورٹ پہنچ جائیں۔ یہ جو میٹرو اسلام آباد کی چلائی گئی ہے اسلام آباد ایئرپورٹ کی جانب، یہ جناب کچھ مخصوص ہاؤسنگ سوسائٹیز کو فائدہ دینے کے لیے شہباز شریف نے ڈرامہ کرنے کے لیے چلائی، اور وہی مخصوص ہاؤسنگ سوسائٹیز جن کے مالکان کا تعلق نواز لیگ کے ساتھ ہے، ان کو فائدہ پہنچانے کے لیے، ڈرامہ کرنے کے لیے یہ میٹرو تو چلا دی گئی، لیکن سبسڈی 14 اشیاء پر یوٹیلیٹی سٹور کے اندر ختم کر دی گئی۔ اور یہ 14 اشیاء کیا ہیں؟ ان 14 اشیاء میں چینی بھی شامل ہے، ان 14 اشیاء کے اندر گھی بھی شامل ہے، جو کہ انتہائی بنیادی ضرورت کی اشیاء ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ معاملہ یہی نہیں رکا کہ شیر آٹا کھا گیا، یا پیاز مہنگا ہو گیا، یا ککڑی کی قیمت بڑھ گئی، یا جناب جو ہے وہ اس کے ساتھ ساتھ مرغی کا گوشت کے ساتھ ساتھ پیاز، آٹا، اور اس کے ساتھ ساتھ یوٹیلیٹی سٹور پر 14 سے زائد اشیاء کی قیمتیں بڑھ گئیں، بلکہ یہ بھی ہوا کہ پورے ملک کے عوام، خاص طور پر پنجاب کے عوام اس وقت شدید ترین گرمی میں بجلی کی بندش کا شکار ہے۔ خیبر پختونخوا کو اور کراچی کے اندر بھی جو بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہے اس کے اندر بھی وفاق کا کردار بڑا ہی واضح ہے، اور جینا محال کر دیا ہے اس موجودہ امپورٹڈ حکومت نے صرف اور صرف 4 ہفتوں کے دوران۔ اب یہ ہے وہ معاملہ کہ جب شہباز شریف کہہ رہے ہیں جناب کہ میں کپڑے بیچ کر قوم کو جو ہے وہ سستا آٹا دوں گا، تو ایسی صورتحال کے اندر جب معاملات شہباز شریف کے ہاتھ سے نکلنا جو ہے وہ بالکل نکل چکے ہیں، عمران خان نے آج اوورسیز پاکستانیوں سے شاندار خطاب کیا، نئے ریکارڈ قائم کیے۔ لندن ہو، مانچسٹر ہو، اٹلی ہو، ناروے ہو، اسکاٹ لینڈ ہو، برمنگم ہو، یا پھر بیلجیم ہو، ہر جگہ پر جو ہے وہ ہزاروں کی تعداد میں لوگوں نے عمران خان کا یہ جو لائیو خطاب تھا وہ بڑی سکرینوں کے اوپر سنا۔ نہ صرف بیرون ملک بلکہ اندرون ملک بھی، لاہور ہو، ملتان ہو، راولپنڈی، فیصل آباد، گوجرانوالا اور دیگر پاکستان کے جتنے بھی بڑے شہر ہیں، وہاں پر عمران خان کا یہ خطاب بڑی سکرینوں کے اوپر عوام نے لائیو سنا۔ عمران خان کے حق میں ریلیاں نکالی، اور آج یعنی کہ جو ہے وہ 8 مئی کو عمران خان ایبٹ آباد میں بھی ایک بڑے جلسہ عام سے خطاب کرنے جا رہے ہیں، اور یہ ہے وہ تمام تر ماحول۔ عمران خان عوامی مقبولیت کے عروج پر ہیں، اور دوسری جانب شہباز شریف اس وقت مکمل طور پر ناکام ثابت ہوئے ہیں، اور عوام نے صرف اور صرف 28 دنوں میں ان کی کارکردگی جب عوام کے سامنے آئی ہے، عوام نے واضح انداز میں اعلان کر دیا ہے کہ اس حکومت کو فی الفور استعفیٰ دے کر گھر چلے جانا چاہیے۔ اور ایسے ہی ماحول کے اندر اداروں نے ایک بار پھر کپتان کی منتیں شروع کر دی ہیں، رابطے کپتان سے بالواسطہ کیے جا رہے ہیں، اور ان تک یہ پیغامات پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ آئیں جناب مل بیٹھیں تاکہ آئندہ عام انتخابات کے حوالے سے کوئی رستہ جو ہے وہ نکالا جائے۔ تاہم ابھی تک عمران خان کی جانب سے یہی کہا جا رہا ہے کہ ملک کے اندر فی الفور پہلے یہ موجودہ حکومت استعفیٰ دے، اس کے بعد نگران سیٹ اپ قائم کیا جائے، اور اس نگران سیٹ اپ کے قائم ہونے کے بعد ہی عمران خان چاہے ادارے ہوں یا موجودہ حکومت ہو یا موجودہ حکومت کے اندر جو سیاسی جماعتیں ان کے لوگ ہوں، ان کے ساتھ اپنی کسی مذاکراتی کمیٹی کو بٹھا سکتے ہیں۔ تو بڑا ہی واضح طور پر عمران خان نے یہ اعلان کر دیا ہے، جس کے بعد شدید ترین بے چینی ہے حکومتی صفوں کے اندر، کیونکہ معاملات ان کے ہاتھ سے نکلتے دکھائی دے رہے ہیں، اور اداروں نے صرف 28 دن کے اندر ان کے سروں پر سے ہاتھ اٹھا لیا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔